जब आपका बच्चा आपके सामने ज़ुबान लड़ा रहा होता है, आपको इग्नोर कर रहा होता है, एग्रेसिव हो जाता है, उस वक्त आप क्या सोचते हैं? मैं इतनी मेहनत करती हूँ, फिर भी रिस्पेक्ट नहीं मिलती। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बच्चों और ग्रैंड चिल्ड्रन को कैसे रिस्पेक्ट सिखाया। और इन इस्लामिक टिप्स को अगर आप अपनी पेरेंटिंग में यूज़ करें तो आपका बच्चा ज़रूर बदलेगा इंशाअल्लाह। इस्लामिक फाउंडेशन। देखो, सबसे पहले एक बात क्लियर कर दूँ, आप अकेली नहीं हैं। हर घर में ये स्ट्रगल होता है, लेकिन फ़र्क ये है कि हमने अपनी पेरेंटिंग को कभी इस्लाम की रोशनी में नहीं देखा। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे बेहतर पेरेंट थे। उन्होंने अपने बच्चों को, अपने ग्रैंड चिल्ड्रन हसन और हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और इवन दूसरे बच्चों को कैसे ट्रीट किया, ये देखकर आप समझ जाओगे कि रिस्पेक्ट डिमांड नहीं करते, अर्न करते हैं। और अगर आप सोचते हैं कि मेरा बच्चा बहुत ज़िद्दी है, कुछ नहीं होगा, तो याद रखिए, कुरान में अल्लाह ने फरमाया, वाकिफ दोज हु आर पेशेंट एंड पुट देयर ट्रस्ट इन अल्लाह। सब्र और ट्रस्ट ये दोनों चाहिए। तो चलो प्रैक्टिकल टिप्स देखते हैं, लेकिन हर टिप के साथ एक इस्लामिक एग्जाम्पल भी होगा, ताकि आप समझ जाओ कि ये कोई मॉडर्न थ्योरी नहीं, बल्कि 1400 साल पुरानी ट्राइड एंड टेस्टेड पेरेंटिंग है। टिप 1, गुस्सा कंट्रोल करो, सब्र रखो। इस्लामिक एग्जाम्पल। एक दफ़ा प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे। उनके छोटे नवासे हसन या हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और सजने में उनकी पेट पर चढ़ गए। अब सोचो, नमाज में अल्लाह के सामने आप होते तो क्या करते? गुस्सा आता, ये क्या बदतमीज़ी है, बोलते। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? उन्होंने अपना सजदा लंबा कर दिया। जब तक बच्चा खुद नीचे नहीं उतरा, उन्होंने सजदा उठाया ही नहीं। सहाबा ने बाद में पूछा, या रसूलुल्लाह, आपने सजदा इतना लंबा क्यों किया? उन्होंने फरमाया, मैं नहीं चाहता था कि उसको तकलीफ़ हो। लेसन, बच्चे बच्चे हैं, उनका नेचर है कि वो नखरे करते हैं, ज़िद करते हैं, गलती करते हैं। लेकिन अगर आप हर छोटी बात पर रिएक्ट करोगे, गुस्सा करोगे, चिल्लाओगे, तो बच्चा क्या सीखेगा? वो सीखेगा कि गुस्सा करना नॉर्मल है। एक्शन स्टेप। जब आपका बच्चा ज़िद करे, गुस्सा दिलाए, उस वक्त 5 सेकंड रुक जाओ, डीप ब्रीथ लो और फिर बात करो। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, द स्ट्रॉन्ग पर्सन इज़ नॉट द वन हु कैन रेस्टल, बट द वन हु कंट्रोल्स हिमसेल्फ व्हेन एंग्री। इमोशनल पे ऑफ। जब आप सब्र से बात करोगे, बच्चा फील करेगा कि घर में पीस है और वो खुद भी सीखेगा कि गुस्सा कंट्रोल करना है। टिप 2, बच्चे को सुनो, सिर्फ ऑर्डर मत दो। इस्लामिक एग्जाम्पल। अनस बिन मलिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल तक प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करते रहे। 10 साल। और उन्होंने खुद कहा, मैंने कभी उन्हें उफ़ कहते नहीं सुना। ना उन्होंने मुझसे कभी ये पूछा कि तुमने ये क्यों किया या तुमने ये क्यों नहीं किया। सोचे, 10 साल, एक भी दफ़ा गुस्सा नहीं किया, एक भी दफ़ा ताना नहीं मारा। लेसन, हम क्या करते हैं? बच्चा कुछ कह रहा होता है, हम सुनते नहीं, सीधा ऑर्डर दे देते हैं, चुप करो, मेरी बात सुनो, तुम्हें पता नहीं मैं ज़्यादा समझदार हूँ। लेकिन ये रिस्पेक्ट नहीं, फेयर है, और फेयर टेम्पररी होता है। एक्शन स्टेप। जब बच्चा कुछ कहना चाहता हो, इवन अगर गलत लग रहा हो, उसको पूरा सुनो, फिर प्यार से समझाओ, सीधा डिसमिस मत करो। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, स्पीक टू पीपल काइंडली। अगर अल्लाह ने हमें कहने को कहा है कि लोगों से अच्छे अंदाज में बात करो, तो अपने ही बच्चों के साथ कैसे बदतमीज़ी कर सकते हैं? इमोशनल पे ऑफ। जब बच्चा फील करेगा कि उसकी बात सुन रहे हैं, तो वो भी आपकी बात सुनने लगेगा। ये म्यूचुअल रिस्पेक्ट है। टिप
3. فزیکل افیکشن دکھاؤ. اسلامک ایگزامپل. ایک بار پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے نواسے حسن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیار سے کس کیا. پاس میں ایک بیڈوین بیٹا تھا. اس نے کہا میرے 10 بچے ہیں، میں نے کبھی کسی کو کس نہیں کیا. پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا اور فرمایا جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. لیسن. ہم دیسی کلچر میں سوچتے ہیں کہ پیار دکھانا سپوائل کرنا. غلط. بچے کو فزیکل افیکشن کی ضرورت ہوتی ہے. حق کرو، سر پر ہاتھ پھیرو، شولڈر پر ہاتھ رکھو. یہ چھوٹی چیزیں ہیں لیکن ایموشنلی بہت سٹرونگ ہیں. ایکشن سٹیپ. روزانہ اپنے بچے کو ایک دفعہ حق کرو، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا. ایون اگر وہ غلطی کرے اس وقت بھی پیار دکھاؤ. ایموشنل پے آف. جب بچہ فیل کرے گا کہ آپ اس سے محبت کرتے ہیں تو وہ آپ کی رسپیکٹ زیادہ کرے گا، کیونکہ لو اور رسپیکٹ دونوں ساتھ چلتے ہیں. ٹپ 4. کرٹیسزم کم، انکریجمنٹ زیادہ. اسلامک ایگزامپل. جب عمر بن ابی سلامہ چھوٹے تھے انہوں نے کھانا ایسے کھایا کہ ان کے ہاتھ پلیٹ میں ادھر ادھر جا رہے تھے. پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں سیدھا ڈانٹ نہیں دی بلکہ پیار سے کہا او ینگ بوائے سے بسم اللہ، ایٹ ود یور رائٹ ہینڈ اینڈ ایٹ فرام وٹ از نیئر یو. دیکھا، کوچنگ کی، اسکولڈنگ نہیں کی. لیسن. جب بچہ غلطی کرے ہم کیا کرتے ہیں؟ تم سے کچھ نہیں ہوگا، تمہاری وجہ سے شرمندہ ہونا پڑتا ہے، دیکھو تمہارے کزن کتنے اچھے ہیں. یہ ورڈز بچے کی کانفیڈنس توڑ دیتے ہیں. ایکشن سٹیپ. جب بچہ غلطی کرے پہلے اس کو ایک اچھی بات بولو، پھر پیار سے سمجھاؤ کہ کیا غلط ہوا. سلوشن دو، صرف بلیم مت کرو. قرآن میں اللہ نے پروفٹس کو بھی کہا اسپیک ٹو دیم ورڈز آف اپروپریٹ کائنڈنس. ایموشنل پے آف. جب آپ انکریجمنٹ دو گے بچہ کانفیڈنٹ بنے گا، اور کانفیڈنٹ بچے اپنے پیرنٹس کی زیادہ رسپیکٹ کرتے ہیں. ٹپ 5. کنسسٹنٹ رہو، موڈ سوئنگز مت دکھاؤ. اسلامک ایگزامپل. عائشہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اخلاق قرآن تھا. مطلب ان کا بیہیویئر پریڈکٹیبل تھا، کنسسٹنٹ تھا، کبھی موڈ سوئنگز نہیں تھے. لیسن. یہ ہم کرتے ہیں، کبھی بچہ کچھ کرے ہم ہنس دیتے ہیں، کبھی وہی چیز کریں ہم غصہ ہو جاتے ہیں. بچہ کنفیوز ہو جاتا ہے، کب کیا ہوگا پتہ نہیں. ایکشن سٹیپ. رولز کلیئر رکھو اور ہر دن فالو کرو. اگر آج کہا کہ 9 بجے سونا ہے تو کل بھی وہی رول. اگر آج موبائل 1 گھنٹہ الاؤڈ ہے تو کل بھی وہی. ایموشنل پے آف. جب بچے کو پتہ ہوگا کہ کیا ایکسپیکٹ کرنا ہے تو وہ سیکیور فیل کرے گا، اور سیکیور بچے زیادہ کوپریٹیو ہوتے ہیں. ریئلٹی چیک. لیکن ایک بات آنیسٹلی بولو، بچہ تب تک نہیں بدلے گا جب تک ہم نہیں بدلیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بچہ صبر کرے تو پہلے آپ کو صبر دکھانا ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بچہ رسپیکٹ کرے تو پہلے آپ کو رسپیکٹ فل ہونا ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بچہ کام رہے تو پہلے آپ کو غصہ کنٹرول کرنا ہوگا. یہ مشکل ہے، میں جانتی ہوں، لیکن پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا The best of you are those who are best to their families. اور اللہ نے قرآن میں فرمایا Indeed, Allah does not change the condition of a people until they change what is in themselves. تو چینج آپ کو خود سے شروع کرنا ہوگا. لیکن یقین رکھیں اگر آپ سچی دل سے یہ ٹپس فالو کریں اور اللہ سے مدد مانگیں تو آپ کا بچہ ضرور بدلے گا. تو آج سے شروع کریں، ایک چھوٹا سا سٹیپ، صبر رکھو، محبت دکھاؤ، دعا کرو. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو ہیلپ فل لگے تو لائک ضرور کریں اور کمنٹ میں بتائیں کہ آپ سب سے پہلا کون سا ٹپ ٹرائی کرو گے. اللہ آپ سب کو نیک اولاد دے، آمین.